दिया जाए, पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हो। और हर इलेक्शन में हमारा ये कंप्लेंट रहा है। हम उम्मीद रख रहे थे कि गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस वो टेस्ट केस हो सकते हैं, वो टर्निंग पॉइंट हो सकते हैं, जहां हम इस चैप्टर, इस पेज जो पाकिस्तान की तारीख में मुसलसल पीपल्स पार्टी शुरू दिन से इसके खिलाफ जदोजहद कर रहे हैं, we could draw a line under the sand। लेकिन अब मैं अफसोस के साथ और मजबूर होकर आपके सामने आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूँ, एक बताने के लिए कि अनफॉर्चुनेटली ऐसे नहीं हो रहा है। हमने लीगल फोरम्स के दरवाजे खटखटा के अब इसलिए कि हम अदालत को रिस्पेक्ट करते हैं, रूल ऑफ लॉ को रिस्पेक्ट करते हैं, आइन को रिस्पेक्ट करते हैं। हम वो जमात है जिसने आइन बनाया, हम वो जमात है जिसने पाकिस्तान को आइन दिया। अगर हम रूल ऑफ लॉ का पासदारी नहीं करते हैं, अगर हम अपने अदालत के फैसले को जब हम मानते, जब हम अग्री भी नहीं करते, अगर हम नहीं इनको मानेंगे तो कौन मानेंगे? तो with all due respect, I would just like to put some facts before you। एक तो आपका इलेक्शंस जो चल रही हैं यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में, मेरा कैंपेन में रुकावटें डालना या मुझसे कैंपेन to try and stop my campaigning, unfortunately election commission शुरू दिन से और फिर इसका false dichotomy create कर रहे हैं, false similarities create कर रहे हैं, false parallels create कर रहे हैं between me and members of the government, between me and ministers, between me and the Prime Minister of Pakistan। हमने ये इलेक्शन के कानून बनाए थे, हमारे जद्दोजहद के नतीजे में हमेशा से इलेक्शन रिफॉर्म्स हुए हैं। हम ये इलेक्शन कानून इसलिए बनाते हैं ताकि हुकूमत या इंटरम हुकूमत इलेक्शन के दौरान रियासत के वसाइल ना इस्तेमाल कर सके, वो अपना ओहदा का गलत फ़ायदा ना इस्तेमाल कर सके। लेकिन सियासी आज़ादी और जमहूरी आज़ादी हो, जिनके पास सियासी ओहदा हो, जो पार्टी की क़ियादत हो, ख़ासतौर जब वो अपोजिशन से ताल्लुक़ रखे, उनको कैंपेन करने से नहीं रोका जा सकता, वरना वो हमारा आईनी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। यहाँ का अदालत एक लोअर कोर्ट के फैसले के बाद जिससे जहाँ हमें सूबा बदल करने की कोशिश की गई थी, कैंपेन के दौरान हमें कैंपेन करने से रोकने की कोशिश की गई थी, हमने इस फैसले के खिलाफ सुपीरियर कोर्ट्स में गए इस उम्मीद के साथ कि इस नाइंसाफ़ी को रोका जाएगा। और जहाँ इस हद तक कोर्ट्स ने फैसला किया कि हमें सूबा बदल तो नहीं करेंगे, मगर आखिर आज मेरा कैंपेन का आखिरी जलसा था, मेरा कंक्लूडिंग जलसा था, जहाँ मैंने अपना मंशूर और अपना सोच गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के सामने पेश करना था। मेरा ये हक मुझसे छीना गया है। मेरा ये हक कि मैं कैंपेन करूँ और मैं कैनवस करूँ उस आखिरी वक्त तक, जहाँ तक कैंपेनिंग आज तक जारी है, जहाँ मेरे इंतज़ामिया की तरफ से इजाज़त थे। मेरा अब जलसा साइमल्टेनियसली चल रहा है, साथ साथ चल रहा है, मगर मैं ख़ुद उस जलसा में इसलिए शरीक नहीं हूँ कि अदालत ने मुझे मना किया है। मैं समझता हूँ ये नाइंसाफ़ी है। एक तो हमने अदालत के सामने 2015 का लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला, और उस फैसला ने वो जज लिखा है जो आज सुप्रीम कोर्ट में बैठे हैं, जहाँ इलेक्शन कमीशन को साफ और शफाफ इलेक्शंस करने का तो हदायत है, मगर हमारा पॉलिटिकल फ्रीडम्स और ख़ास तौर पे उनके जो सियासी ओहदेदार हैं उनके पॉलिटिकल फ्रीडम्स को कोई रुकावट नहीं डाल सकते। ये फैसला हमने जज के सामने डाला, और जो कोर्ट है, एक जज ने हमारे हक में रूल किया कि हमारे सियासी आज़ादी है, हमारा हक है कि हम कैंपेन करें और हमारे पास एग्जीक्यूटिव पावर्स नहीं है। मगर साथ साथ दूसरा जज ने फैसला किया कि नहीं, मुझ पे वही पाबंदियाँ डालेंगे जो हुकूमती वज़ीर पे शुरू दिन पे डालना चाहिए था, मगर आज तक वो
اپنے روایت میں جاری ہے, اپنا دھاندلی کرنے میں جاری ہے. حکومتی وزیر کو مجھے سمجھ کے اس ملک کی وزیر اعظم کے جو پابندیاں جو ہونے چاہیے اب مجھ پہ بھی لاگو کیے گئے ہیں, اور یہ بہت بڑا ناانصافی ہے. لیکن ساتھ ساتھ جب یہ جو سپلٹ ڈیسیجن ہوتا ہے اس پہ آپ کا قانون کے تحت 2009 کی جو گورننس آرڈر کے تحت ایک ریفری جج کو اس فیصلہ کو دینا چاہیے تھا. افسوس کہ the court has ruled, the chief justice has ruled کہ اس لیے کہ وہ سینئر جج تھا تو اس کا بھلے it's a split decision and it's one for and one against, مگر اس لیے کہ وہ چیف جسٹس تھا اور سینئر جج تھا, اس کا فیصلہ مانا جائے اور میرے اوپر پابندی ہو. میں I don't agree with this judgment. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ناانصافی ہے, یہ پولیٹیکل لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوگا. لیکن جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی آئین بنانے والے, قانون بنانے والے, انہی عدالتوں کو کھڑے کرنے والے جماعت ہیں, اور میرے اوپر یہ فرض ہے کہ نہ پسند کرتے ہوئے بھی میں ان کا فیصلہ کو مان رہا ہوں. اور الیکشن کیمپیننگ میں جلسے کی تقریروں سے میں اپنے آپ کو روک رہا ہوں. جہاں یہ سلسلہ ہے, ہمیں نہ صرف اس طرف سے کمپلینٹس ہیں, لیکن جس طریقے سے یہاں حکومت کے وزیر کیمپین کر رہے ہیں, قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, کھلے عام جلسے میں ڈکلیئر کر رہے ہیں کہ اتنے اربوں کا روپیہ وہ دیں گے اگر ان کو اتنا لیڈ ملتا ہے. میں سب سے پہلے ان کو گلگت بلتستان کی سرزمین سے اور گلگت بلتستان کے عوام کے بارے میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ the people of گلگت بلتستان are not for sale. and میں جانتا ہوں کہ یہاں کے عوام اپنے حقوق کے بارے میں جانتے ہیں, سیاسی شعور رکھتے ہیں, اور وہ ان کے چلے وہ دھاندلی انہوں نے کیا ہے, انہوں نے یہ قانون کا خلاف ورزی کیا ہے, مگر ان کے یہاں کے عوام ان کی کوشش کو ناکام کریں گے. میں ریکویسٹ اور ڈیمانڈ کرنا چاہ رہا ہوں سارے ادارے سے کہ اب تک جو ہوا ہے وہ سو تو ہوا ہے, مگر ابھی بھی ٹائم ہے کہ یہ ایک الیکشنز متنازع نہ بنے. ابھی بھی ٹائم ہے کہ سارے ادارے اپنے قائم کرے اور سیاستدانوں پہ چھوڑے, سیاست اپنے امیدواروں پہ چھوڑے, سیاسی جماعتوں پہ چھوڑے. ہم الیکشنز لڑیں گے, جیت ہار اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. لیکن اگر اس قسم کے ہتھکنڈے ڈالے جاتے ہیں, اگر یہ الیکشنز متنازع ہوتے ہیں, جو کانسیکوینسز ہے پورے پاکستان کے لیے اور پورے ریجن کے لیے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. اگر یہ پوری دنیا اس الیکشنز کی طرف دیکھ رہے ہیں, ان سلیکٹڈ وزیروں اور وزیر اعظم کو سمجھ میں شاید نہیں آ رہا کہ پوری دنیا کہے گا کہ جو بھی نتیجے ہوگا اس الیکشن سے, کہ اس کیمپین کے دوران عمران کے وزیر پھر رہے تھے, پیسے بانٹ رہے تھے. ہم نہیں چاہتے کہ یہ الیکشنز متنازع ہو, اس لیے ہم جانتے ہیں کہ اس کا کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں یہاں کے نیشنل سیکیورٹی کے لیے. ہم جانتے ہیں کہ پوری دنیا گلگت بلتستان کے الیکشنز دیکھ رہے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ اگر اب بھی ہوش کا ناخن نہ لیا جائے, اب بھی دھاندلی کیا جائے, اب بھی یہ الیکشنز متنازع ہو, تو جس طریقے سے اس الیکشنز کے بعد یہاں احتجاج ہوگا, یہاں وائلنس کا خوف ہوگا, وہ صورتحال بھی بہت ہی خطرناک ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ایسے نہ ہو. یہاں کا چاہے پولیس ہو یا سول ملٹری بیوروکریسی ہو, ان کا کوئی کام نہیں ہے انٹرفیئر کرنا الیکشنز میں. ان کا کام ہے کہ یہاں امن ہو, اور ہم بھی چاہتے ہیں یہاں امن ہو. جس قسم کا GBLA1 کا یہ جو سیکٹیرین بیسس پہ ریفرینڈمز کروائے جا رہے ہیں, میرا سمجھ سے باہر ہے کہ یہاں کے سیکیورٹی ایجنسیز یہ سمجھ کیوں نہیں کر رہے ہیں کہ اگر سیاست کی بنیادوں پہ نہیں, لیکن اس قسم کی بنیادوں پہ آپ ہمیں بانٹنے کاٹنے کی کوشش کریں گے, یہ اس ریجن کی سیاست کے لیے اور اس ملک کے لیے کی سیاست کے لیے ایک خطرناک ماحول پیدا کر سکتا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی امن کی جماعت ہے.
जमहूरियत की जमात है। हम इन सारे साजिशों को नाकाम करेंगे इंशाअल्लाह ताला, हम इन सारे साजिशों को नाकाम करेंगे। हम जानते हैं माज़े में भी शहीद बीबी भी वो ऑपोजिशन में थी, मगर ऑपोजिशन में होते हुए ऑपोजिशन के खिलाफ इत्तेहाद बनाया गया, इलेक्शंस में IGI के एक इत्तेहाद बनाया गया, यहाँ भी हुकूमत के लिए एक इत्तेहाद ज़बरदस्ती बनाया गया। आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान में एक IGI का मुकाबला कर रहे हैं। लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, लेकिन मैं जानता हूँ कि लेवल प्लेइंग फील्ड ना भी हो, मैं अपने पार्टी कारकुन्स का मेहनत को नज़र आ रहा है, इनका जोश नज़र आ रहा है। हम किसी को हमारा वोट चोरी नहीं करने देंगे और इंशाअल्लाह ताला 15 नवंबर को लेवल प्लेइंग फील्ड तो नहीं मिला पीपल्स पार्टी को, लेकिन हम फिर भी जीतेंगे, वाज़े अक्सरियत के साथ ये इलेक्शंस जीतेंगे। और मैं ख़ास तौर पे जो यहाँ के मीडिया है, आप मेरे सब साथी जो और आपके कैमरामैन जो इस पूरा इलेक्शन कैंपेन में यहाँ का सबसे लंबा इलेक्शन कैंपेन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रहा है, हर इलाके में किए हैं और आप हमारे साथ जगह जगह थे। जो मुश्किलात का सामना हमने किया वो आपने भी किया और हम आपकी बहुत ही शुक्रगुजार है। और मैं शुरू किया था, मैंने ये जो कैंपेन है कांची डिस्ट्रिक्ट से खपलू से होते हुए हम स्कर्दू के जो 4 डिस्ट्रिक्ट्स है उससे वहाँ हमने इवेंट्स किया, शिगर में हमने इवेंट किए, फिर इस तरफ पहुँचते हुए रोंदू में हमारा इवेंट था। उससे पहले हम सब, मैं और मीडिया के जो साथी हैं, हम लैंडस्लाइड में स्टक हुए थे और हम यहाँ भी पहुँचे। यहाँ हम गज़र भी किए हैं, हर डिस्ट्रिक्ट में किए हैं, अस्तोर भी किए हैं, डियामिर में भी किए हैं। ये मेरे लिए पहले दफ़ा नहीं था कि मैं इन इलाकों में जा रहा था। ये अगर तीसरा नहीं तो दूसरा दफ़ा था कि मैं इन इलाकों में पहुँच रहा था और इसलिए मैं जानता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ऑन ग्राउंड पोजीशन क्या है और जगह जगह जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यहाँ के अवाम ने जिस जोश और जज्बा के साथ हमारा इस्तकबाल किया है, जो मोहब्बत हमें दिखाया है, मैं उन पे काउंट कर रहा हूँ। मैं जानता हूँ कि 15 नवंबर को ये सब हमारे साथ देंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इंशाअल्लाह ताला एक वाज़ेह मैंडेट मिलेगी। एंड ये मैंडेट किसी साजिश के तहत नहीं, किसी 2 नंबरी की सियासत के तहत नहीं, किसी धांधली के नतीजे में नहीं, लेकिन मैं जानता हूँ कि ये मेरा मंशूर, वो मंशूर जो मैंने इस ना सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान के हर कोने में लेके गया हूँ, मगर पूरे पाकिस्तान में मैं उस मंशूर को 2018 के इलेक्शंस में लेके गया था। मगर गिलगित बल्तिस्तान के लिए हमारा एक ख़ास पैगाम है, एक ख़ास मंजूर था, मेरा एक ख्वाब है यहाँ के अवाम के लिए कि मैं यहाँ के अवाम को, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हक़ हकमियत दिलवा दूँ। और इस हक़ हकमियत दिलवाने का जो बात है वो हमें अचानक कोई ख्याल नहीं आया इस इलेक्शंस में। हमें अचानक इस इलेक्शन से फ़ौरन पहले भी ये ख्याल नहीं आया। ये हमारा तहरीक का एक हिस्सा है कि हम यहाँ के अवाम को उनके आईनी हकूक़ दिलवाना चाहते हैं। हमारा मंशूर का हिस्सा कि हम यहाँ के अवाम को नेशनल असम्बली में, सेनेट में बिठाना चाहिए, उनका जो शेयर मिलता है उनको वफाक की तरफ से उसमें इजाफा करना चाहिए। और हम जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो जमात है जिसने पाकिस्तान को आइन दिलवाया था और इंशाअल्लाह ताला हम वो जमात है जो यहाँ के अवाम को उनका अपना हकमियत दिलवाएंगे। ये बहुत अफसोस की बात है, जगह जगह हमने ये पॉइंट उठाया था कि यहाँ के अवाम तो इतना बहादुर अवाम है, ये लालक जान का सरजमीन है। यहाँ के अवाम अपने मुल्क के लिए, अपने कौम के लिए तो कुर्बानी भी देते हैं, अपनी सरहदों का दफा करते हुए शहादत कबूल कर देते हैं, मगर उनको
اپنا وزیر اعظم منتخب کرنے کا حق نہیں ہے، ان کو خود وہ حق نہیں ہے کہ وہ خواب دیکھے کہ وہ خود اس ملک کا وزیر اعظم بنے۔ وہ پاکستان کے فیصلے نہیں لے سکتے، ان کے لیے تو پاکستان فیصلے لیتے ہیں، مگر پاکستان کے فیصلے میں وہ اپنا حصہ نہیں ڈال سکتے ہیں۔ اور ہم آج سے نہیں، ہمارا جب بھی میں یہاں آیا ہوں تب سے ہم یہ پیغام دے رہے ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ جب تک یہاں کے عوام کا آواز اسلام آباد میں نہیں سنا جائے گا تب تک یہاں کے عوام کو ان کا حق نہیں دیا جائے گا۔ اور ہم یہاں نہیں رکتے ہیں۔ ہمارا جو خواب ہے گلگت بلتستان کے لیے وہ نہ صرف حق حاکمیت کا ہے مگر حق ملکیت کا ہے، اور یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ گلگت بلتستان کے عوام اپنی سرزمین کے مالک بنے، کہ گلگت بلتستان کے عوام اوپر کے جو آپ کا پہاڑوں کے ٹاپ سے لے کے نیچے دریاؤں تک وہ اپنے سرزمین کا مالک بنے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کو وہ واضح اکثریت دی جاتی ہے تو انشاءاللہ تعالی ہم فوری طور پہ اس پہ قانون سازی کریں گے۔ اس پہ قانون سازی کیا جاتا ہے تو یہاں ایک اکنامک بوم شروع ہو جائے گا، اور نہ صرف اس کے معاشی فائدے ہیں مگر آپ کا اربن پلاننگ میں آپ کا اپنا جو پاپولیشن رائز ہے اس کے لیے تیاری کرنے کے لیے بہت ہی ضروری ہے۔ اور یہ بھی پیپلز پارٹی کہہ سکتی ہے، واحد جماعت ہے جو کہہ سکتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اگر بھٹو شہید کے دور میں اس ملک کے غریب کسانوں کو زمین کا مالک بنایا تو انشاءاللہ تعالی 15 نومبر کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی گلگت بلتستان کے عوام کو اپنا ہی زمین کا مالک بنائیں گے۔ اور جو آخری پہلو رہا ہے ہمارا منشور کا، ہمارا وعدہ کا، وہ ہے حق روزگار دلوانے کا۔ اور ہم obviously اپنا ماضی پہ بھی رولائے کرتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ ہمارا تاریخ واضح ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے خاص طور پہ اس علاقے کے لیے سب سے زیادہ روزگار دیا ہے، سب سے زیادہ روزگار کے مواقع پیدا کیا ہے، اور اب آگے جا کے بھی ہم اسی کمٹمنٹ کو پہ قائم ہیں۔ ہم سوچتے ہیں کہ یہ وہ ناانصافی ہے کہ گلگت بلتستان وہ علاقہ ہے، وہ جگہ ہے جہاں سب سے ہائیسٹ لٹریسی سے ریٹ کہا جاتا ہے کہ یہاں کے نوجوانوں کا ہے، یہاں کا عوام کا ہے۔ یہاں کا عوام کے پاس 2 ڈگریز ہوتے ہیں، ماسٹرز بھی لیتے ہیں، پی ایچ ڈی بھی بن جاتے ہیں، لیکن ساتھ کے ساتھ بے روزگار پھر رہے ہیں، 2 ڈگری ہاتھ میں لے کر بے روزگار پھر رہے ہیں۔ یہ اس علاقے کے ساتھ ناانصافی ہے اور اس کو ہمیں درست کرنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی اوبیسلی بلیو کرتی ہے کہ ریاست اس میں ایک رول پلے کر سکتی ہے، کہ ریاست کو جس طریقے سے یہاں کا یوتھ کو امپلائمنٹ اپرچونیٹیز دینی تھی وہ نہیں دی تھی، اور پیپلز پارٹی جب آئے گی وہ میرٹ کی بنیاد پہ، اور یہاں کے نوجوان میں میرٹ ہے، یہاں کے نوجوان جو سب سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں ان کو ضرور یہاں کی حکومت کی طرف سے جو روزگار ملنا چاہیے، مگر وہ مواقع بھی ہم پیدا کریں گے جس سے ان کو روزگار مل سکتے ہیں۔ یہ نہ صرف ہمارے حق حاکمیت کی وجہ سے مگر ہم انشور کریں گے کہ جو ریاستی منصوبے ہیں صوبائی، وفاقی، بین الاقوامی، کہ وہ ان کا حق روزگار کا تحفظ کیا جائے، کہ سب سے پہلے ترجیح روزگار پہ وہ مقامی عوام کو ملے۔ جب مقامی عوام کو ان منصوبوں میں روزگار کا سب سے پہلے موقع ہے تو پھر ان کا سٹیک ہوتا ہے، ان کا سٹیک ہوتا ہے ان منصوبے میں۔ ہم نے دیکھا کیسے ڈیامیر میں وابڈا کے خلاف بہت ہی کمپلینٹس تھے کہ وہاں جو بھی گریڈ 1 سے لے کے 17 تک کے روزگار تھے وہ مقامی لوگوں کو نہیں، باہر کے لوگوں کو دیا جا رہا تھا۔ تو ایک چھوٹا طریقہ ہے جس سے ہم اس کو درست کر سکتے ہیں۔ اور ہم تو وہ جماعت ہے جس نے سی پیک کی بنیاد رکھی، جو جانتی ہے کہ سی پیک کا صحیح فائدہ کیسے لیا جائے گا۔ وہ تب تک نہیں لیا جا سکتا ہے جب تک جن کی وجہ سے ہمیں یہ سی پیک ملا ہے وہ گلگت بلتستان ہے اور وہ بلوچستان ہے۔ جب تک گلگت بلتستان اور بلوچستان کے مقامی عوام کو اس سی پیک میں سب سے پہلے روزگار کا حق نہیں ملے گا، سب سے پہلے منصوبے کا حق نہیں ملے گا، تو پھر اس سی پیک کا منصوبہ جیسے کامیاب ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہوگا۔ اور مجھے یہ بھی
हम पीपल्स पार्टी का हक में जाती हैं कि पीपल्स पार्टी ने ना सिर्फ यहाँ लेकिन हमने चाइना में भी जो हमारा रिलेशनशिप है, जो पीपल्स पार्टी और चीन के दरमियान और पीपल्स पार्टी और चाइना कम्युनिस्ट पार्टी के दरमियान जो रिलेशनशिप है, जैसे मेरे और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के साथ 3 नस्लों का रिलेशनशिप है, वो भी 3 नस्लों का रिलेशनशिप है। इस रियासत का जो रिलेशनशिप था वो उसकी बुनियाद भी भुट्टो शहीद ने रखा था। और मैंने सबसे पहले जो सियासी जमात का मुआहिदा हुआ कम्युनिस्ट पार्टी के साथ, वो मैंने पीपल्स पार्टी का और चाइना कम्युनिस्ट पार्टी का साइन किया था। हम इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, पाकिस्तान का जो चीन के साथ रिलेशनशिप है, उसका फ़ायदा उठाते हुए यहाँ के अवाम के लिए जो इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, जो अपॉर्चुनिटीज़ होना चाहिए, और जिस तरीके से हम यहाँ का मादनियात, यहाँ का जो फल है, आपके जो रिसोर्सेज है, वो यहाँ से बाहर दुनिया में एक्सपोर्ट कर सकते हैं, उसको इंशाअल्लाह ताला लेवरेज करके यहाँ के अवाम को रोज़गार के मौके पहुँचाएंगे। यहाँ का जो पोटेंशियल है, चाहे वो हाइड्रो पावर का पोटेंशियल हो, इसका up to 50,000 मेगावाट्स का पोटेंशियल है, और हमारे पास एक्सपीरियंस है, हमने थर का कोयला से बिजली बनाना शुरू कर दिया, तो हम इंशाअल्लाह ताला गिलगित बल्तिस्तान का ये जो हाइड्रो पावर का पोटेंशियल है, इसमें भी हम जोर देंगे, इससे भी हम उसका पूरा पोटेंशियल उठा के यहाँ की मीशत के लिए और यहाँ के अवाम के लिए वो फ़ायदा पहुँचाएंगे। ये पीपल्स पार्टी ही कर सकती है। पीपल्स पार्टी के चाहे वो हमारा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का कॉन्सेप्ट हो, जो हमने सिंध में बहुत फाल किया है, उसके लिए हम यहाँ के बिजनेसेस को, यहाँ का प्राइवेट सेक्टर को भी इन्वॉल्व कर सकते हैं, दूसरे ममालिक को इन्वॉल्व कर सकते हैं और रियासत के साथ मिल के मनसूबे दे सकते हैं। हमारे पिछले दौर में हमने जैसे फॉरेन फंडिंग के साथ यहाँ के बंजर ज़मीनें को फाल करके मालिक को दिलवाए थे, ताकि इस पे उनका भी इकोनॉमिक एक्टिविटी इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास जो प्लान है यहाँ के अवाम के रोज़गार के लिए, यहाँ की मईशत के लिए, ये 15 नवंबर के बाद हम फ़ौरन इस पे अमल शुरू करना शुरू कर देंगे। और मैं फ़ख्र के साथ कह सकता हूँ कि हमने हर जगह जाके सिर्फ हमारे मंशूर की बात की, सिर्फ हमारा नज़रिया की बात किया है, सिर्फ हमारे सियासत की बात किया, और मैं पैसे की बुनियाद पे नहीं, लालच की बुनियाद पे नहीं, हुकूमत होने की वजह से नहीं, मैं गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को अपना प्लान बता के आया हूँ, मेरा नज़रिया बता के आया हूँ, और मैं अपना मंशूर पे वोट लूँगा। मेरा मुखालिफ के साथ पास क्या मंशूर है? उनके 10 वज़ीर कानून का खिलाफ वर्जी करते हुए कैंपेन कर रहे हैं, लेकिन मंशूर क्या है? क्या उनका मंशूर गाली देने का मंशूर है? उनका मंशूर यहाँ का सकाफत का, यहाँ के तहजीब का खिलाफ वर्जी करने का मंशूर है? इनके पास एक भी प्रोग्राम नहीं है। इनका अगर ये जालिम है, ये पूरे पाकिस्तान के साथ जो किया है वो उसका मंशूर बन सकता है। अगर उनका मंशूर है तो महंगाई का मंशूर है, गुर्बत का मंशूर है, बेरोजगारी का मंशूर है, और वो धौंस और धांधली से इस इलेक्शन को जीतना चाहते हैं। धौंस और धांधली से समझते हैं कि वो यहाँ के अवाम को बेवकूफ़ बना सकते हैं, लेकिन यहाँ के अवाम जानते हैं कि ये वही जमात है जिसने 2018 से पहले पाकिस्तान के अवाम से झूठ बोला, जिसने 2018 से पहले पाकिस्तान के अवाम से कहा था, साउथ पंजाब के अवाम से कहा था कि हम आपको जनूबी पंजाब को सूबा देंगे, 100 दिन में सूबा देगा, लेकिन उनके साथ वादा खिलाफी किया है। ये वही जमात है जिसने वादा किया था इलेक्शन से पहले कि 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, 50 लाख घर दूंगा, मगर उसका भी वादा खिलाफी हुआ है। ये वही जमात है जिसकी वजह से पूरा पाकिस्तान महंगाई का सामना कर रहा है। ये वही जमात है जिसकी वजह से आपका चाय का कप, आपका नाश्ता का अंडा, आपका रोटी महंगा हो चुका है। और यहाँ के अवाम ये जानते हैं कि ये जालिम जमात है, ये गरीब दुश्मन जमात है, और इसलिए ये वाज़ेह अक्सरियत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तीर को दिलवा रहे हैं। ये सब कुछ देखते हुए, ये सब कुछ जानते हुए बाकी सब कोशिश कर रहे हैं,
ان کا کوشش جاری ہے کہ وہ ہم سے اپنا جیت چھینے، لیکن میں جانتا ہوں کہ یہاں کے عوام ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، تیر کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہر سیٹ پہ میں اپیل کرتا ہوں گانچے سے کے عوام سے، شگر کے عوام سے، خرمنگ کے عوام سے، سکردو کے عوام سے، گلگت کے عوام سے، غزر کے عوام سے، ہنزا سے کے عوام سے، نگر کے عوام سے، استور کے عوام سے، ٹیامر کے عوام سے، کہ میں آپ کے پاس پہنچا ہوں، میں آپ کا درد گھر تک پہنچا ہوں ووٹ مانگنے کے لیے۔ اگر آپ 15 نومبر کو ہمیں مایوس نہیں کرتے ہیں، میں آپ کو کبھی مایوس نہیں کروں گا۔ آپ 15 نومبر کو بھاری اکثریت کے ساتھ پیر کو منتخب کروا دے، مجھے واضح اکثریت دلوا دے، تاکہ میں آپ کو آپ کا حق حاکمیت، حق ملکیت اور حق روزگار دلوا سکتا ہوں۔ آپ گلگت بلتستان کے مستقبل کے فیصلے کر رہے ہو، آپ یہاں کے عوام کو تبدیلی کے تباہی سے بچا سکتے ہو، مہنگائی، غربت اور بے روزگاری کے سونامی میں ڈوبنے سے بچا سکتے ہو۔ صرف 15 نومبر کو انشور کرے کہ آپ بھاری اکثریت میں سب کے سب نکل کے تیر پہ تھپا لگا کے ان پوری دنیا کو پیغام دے دے کہ گلگت بلتستان کے عوام اپنے حقوق چاہتے ہیں، اب گلگت بلتستان کے عوام اپنے حقوق چھینیں گے۔ آپ سب کا بہت ہی شکریہ۔ I look forward to answering your questions. یہ بتائیے کہ اگر آپ پی ٹی آئی اگر جیت جاتی ہے، دوسری جماعتیں جیت جاتی ہیں، تو کیا آپ یا پی ڈی ایم جو ہے وہ الیکشن نتائج کو ایکسیپٹ کریں گے کہ نہیں؟ دیکھو، میں سمجھتا ہوں کہ ہم تو واضح ہیں اس پہ، ہم نے شروع دن سے کہا، میں نے وارن کیا ہے ان سائڈ آؤٹ سائڈ پبلک میں ان کانفیڈنس بھی، کہ گلگت بلتستان کے الیکشنز صاف شفاف ہونا اس ملک کے لیے بہت ہی ضروری ہے، اور جو سب سے بڑا خدشہ ہے نیشنل سیکیورٹی کو اس ملک کا، وہ اس الیکشنز کو صاف و شفاف نہ ہونے کا ہے، متنازع ہونے کا ہے۔ مجھے خدشات ہے کہ یہاں کے عوام وہ چین سے نہیں بیٹھیں گے، وہ دھاندلی برداشت نہیں کریں گے، اور جس کے خلاف ضرور احتجاج ہوگا۔ جی سعادت صاحب، یہ الیکشن سے پہلے گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کا حتمی فیصلہ ہو چکا اور الیکشن سے پہلے اعلان ہونا تھا۔ اب یہ جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اگر ان کے توقع کے مطابق یہاں رزلٹ نہیں آتے ہیں، حتمی فیصلہ ہو چکا اور الیکشن سے پہلے اعلان ہونا تھا۔ اب یہ جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اگر ان کے توقع کے مطابق یہاں رزلٹ نہیں آتے ہیں، یہ صوبے کا جو اعلان ہے وہ منسوخ بھی ہو سکتا ہے، جس کا الزام لگ سکتا ہے کہ ان کے اعتراض کی وجہ سے تاخیر ہوئی اور اب منسوخ ہو گیا۔ کیا یہ خدشات بھی ہیں؟ نہیں، بالکل یہ خدشات نہیں ہے۔ خدشات یہ ہیں کہ اگر پی ٹی آئی یہاں سے الیکشن جیت جائے، زبردستی جتوایا جائے، تو میرا اس سے بہت سے خدشات ہے۔ سب سے پہلے خدشات یہ ہے کہ وہ خود اپنے پالیسی پہ یو ٹرن لے، جیسے انہوں نے ماضی میں ہر پالیسی پہ یو ٹرن لیا، جیسے انہوں نے الیکشن کے دوران اور الیکشن کو جیتنے کے لیے یہ نعرہ اٹھایا، بعد میں اس کے خلاف جا سکتے ہیں۔ دوسرا جو میرے خدشات ہے کہ جس طریقے سے ان کے وزیر یہاں پھر رہے ہیں، ووٹ خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس طریقے سے ان کے لیے آئی جے آئی بنایا گیا ہے اور جو منصوبہ بندیاں ہیں، اگر یہ ریگنگ کا الزام لگتا ہے، میں نہیں چاہتا ہوں کہ یہ جو آپ کا اصل تحریک ہے، یہاں کا عوام کا جدوجہد ہے، کوئی سیاسی نعرہ نہیں ہے، گلگت بلتستان کے عوام کا خون پسینہ اس جدوجہد میں شریک ہے، اور میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ گلگت بلتستان میں اگر پی ٹی آئی کی اکثریت ہو کہ اس پروسیس کو وہ متنازع بنائے۔ جنہوں نے صرف اس ایشو کو اٹھایا ایک سیاسی نعرہ کے طور پہ، وہ اس کو اینڈ پوائنٹ تک، کنکلوژن پوائنٹ کنسنسس کے ساتھ نہیں لے آ سکتے ہیں، اور یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے مجھے پہلے 2018 سے پہلے کہا تھا کہ جنوبی پنجاب بنے گا، تو میں شک کی نگاہ سے ان کو دیکھتا ہوں کہ گلگت بلتستان میں جس کی جماعت میں یہ بات ہے ہی نہیں، جس کے منشور میں یہ وعدہ ہے ہی نہیں، اگر وہ الیکشن جیت جائے تو پوری دنیا پوچھے گا کہ
कि इनका तो मैंडेट ही नहीं था, इनका तो वादा ही नहीं था, ये इनको डिक्टेशन मिला है, ये किसी के कहने पे किया है। जबकि जब असल सियासी जमातें जीतते हैं, जिनके मंशूर का भी हिस्सा है, जिनका 2020 से नहीं 2018 की मंशूर से और 2015 से सियासी एक्टिविटीज में जो हम शामिल है उसमें है, तो फिर मानेंगे लोग कि नहीं, ये किसी के डिक्टेशन पे नहीं, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने खुद गिलगित बल्तिस्तान के फैसले लिए हैं। और मैं आपसे ये वादा करता हूँ, गिलगित बल्तिस्तान के से अवाम से वादा करता हूँ, हम इनको नहीं छोड़ेंगे। इन्होंने हम सब से इन्होंने ये यहाँ आके और इस पे बात किया है, अब हम इनको इससे पीछे नहीं हटेंगे, हम इससे इनको हटने नहीं देंगे। हम इस जिदोजहद को इलेक्शंस के बाद इसकी तसल्ली देखना चाहते हैं। इलेक्शंस इसकी शुरुआत है, इसका एंड नहीं है। 15 नवंबर हमारा इम्तिहान की दिन है, हक हकमियत के इम्तिहान के दिन है, हक मलकियत के इम्तिहान के दिन है, हक रोजगार के इम्तिहान के दिन है। और अगर हमें सिर्फ इनमें से एक मिलता है तो तब भी हम कामयाब नहीं हैं। मुझे तो डर है कि इस किस्म के जो पीटीआई की रवायत है, तरीक़ेकार है, वो एक हाथ से लेते तो जरूर लेंगे। अगर वो कहते कि हम सुबह लेंगे तो शायद वो सोचेंगे कि जो भुट्टो शहीद का दिया हुआ गंदम का सब्सिडी है, तेल का सब्सिडी है, वो छीना जाए, जो आपका टैक्स का तहफ़्फ़ुज़ है वो छीना जाए, वो भी हम नहीं होने देंगे। हम समझते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को वो 70 साल का कॉम्पनसेशन इस सूरत में मिलना चाहिए कि उनका सब्सिडीज को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, उनका टैक्स स्टेटस को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। हम समझते हैं कि सिर्फ सुबह से के मिलने से और हक मलकियत, हक रोजगार नहीं मिलने से हमारा कामयाबी नहीं होगा। हम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को अगर हर तौर पे हर तरीके से एम्पावर्ड देखना चाहते हैं तो हमें काफ़ी कुछ लेना पड़ेगा। और ये सियासी जदोजहद, आई एम सॉरी, इनके पुतली की बस की बात नहीं है। उनको तो समझ में नहीं आता है कि यहाँ के अवाम के मुतालबात क्या है। वो समझते हैं कि मैं ये नारा लगाऊं, ये गाली दे दूं, इलेक्शन मेरा होगा। ये तो इलेक्शन की बात नहीं है, ये सरजमीन का, इस अवाम के किस्मत की बात है। और हम इन खिलाड़ियों को इसकी किस्मत के साथ खेलने नहीं देंगे। सर 15 नवंबर को इंतखाबात के बाद क्या गिलगित बल्तिस्तान में अभी मीडियम बनने जा रही है, ये बताएं। 15 नवंबर के बाद मैं इनडायरेक्टली तो इन्होंने ऐलान कर दिया कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर पीटीआई की हुकूमत बन रही है। जिस तरह इन्होंने ये ऐलान करने की कोशिश कर रहे हैं, बार बार करने की कोशिश कर रहे हैं। कभी कोई वज़ीर आज़म की तकरीर के थ्रू, कभी कोई प्लांटेड सर्वे के थ्रू, मगर आप ऑन द ग्राउंड है, मैं ऑन द ग्राउंड है। ज़मीनी हक़ाइक़ भी एक चीज़ होता है। और ये जो अवाम की जज्बा है, अवाम का जो नाराज़गी है वो ज़ालिम वफाक की हुकूमत के ख़िलाफ़, उसको भी संभालना मुश्किल है। ये जितना भी धांधली करे, हमारा मौजूदगी और हमारा कैंपेन में अगर उनका साजिश था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 0 ही सीट्स दिलवा दें, हम उस साजिश को नाकाम करवाएंगे, हम उसके धांधली को रोक देंगे। ये बताइएगा कि जब आपका इलेक्शन जारी था तो एक तासुर ये दिया जा रहा था कि आपको शायद सौदेबाजी के लिए पैगाम आ रहे थे कि पीडीएम छोड़ो और गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत लो। आई थिंक कि यही जो साजिश है और ये जो बयानिया है, एक तो आपने आगे नुसरत जावेद का इसको कॉलम नहीं पढ़ा, ज़रूर पढ़े, उसने बड़ा अच्छा तरीके से इसको बयान किया है। लेकिन ये जो अगर मुझे कोई फेवरेटिज्म नहीं चाहिए, मैं अपना हक मानता हूँ, मैं फ्री एंड फेयर इलेक्शंस मानता हूँ, अपना आईनी हक का फ़ायदा उठाने होंगे, चाहे वो फ्रीडम टू कैंपेन, फ्रीडम टू टेक पार्ट इन पॉलिटिक्स, फ्रीडम ऑफ स्पीच चाहता हूँ। उस तक का तहफ़्फ़ुज़ नहीं है मुझे। यहाँ तक कि यहाँ के अदालत ने मुझे सुबह बदर करने का हदायत दे दिया था। तो अगर ये हमें सॉर्ट ऑफ फेवर करने की बात है, ये तो ऐसे तो नहीं लगता है कि ज़मीनी हक़ाइक़ की बात है। लेकिन हमने कभी ये मुतालबा नहीं किया, जबकि दूसरे जमातों के माजी कुछ और चीज़ दिखाते हैं। उन्होंने शायद इस किस्म की बार्गेनिंग की होगी, हमने ये कभी नहीं की। हमने हमेशा मुतालबा किया साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाया जाए।
اور آج بھی میرا آپ کے سامنے اعتراض یہ ہے، شکوہ یہ ہے، کمپلینٹ یہ ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دیا جاتا۔ ایک سوال ایک حکمرانی کی آپ جو بات کر رہے ہیں، مریم نواز بھی یہی بات کر رہی ہیں، انہوں نے بی بی سی کو انٹرویو میں یہ کہا کہ ہم فوج کے ساتھ بات چیت کرنے کو تیار ہیں، کچھ انہوں نے شرائط کہیں کہ چھپ چھپا کے نہیں عوام کے سامنے ہوں، آپ بھی اگر اس پہ راضی ہو جائیں تو وے فارورڈ تو کوئی نکلنا چاہیے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ حق حکمیت، حق ملکیت، حق روزگار جمہوری طریقے سے لیے جاتے ہیں، الیکشن سے لیے جائیں گے، ہم کسی سے سفارش پہ نہیں لیں گے، اور انشاءاللہ تعالی 15 نومبر پہ پاکستان پیپلز پارٹی کو وہ واضح اکثریت دیا جائے گا، وہ مینڈیٹ دیا جائے گا کہ ہم اپنا جو منشور ہے اس پہ امپلیمنٹ کریں۔ جہاں تک فوج سے بات چیت کی بات ہے، وہ پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم نے اگر بات چیت کرنی ہے وہ پلیٹ فارم فیصلہ کرے۔ جس کیونکہ آپ الیکشن کے حوالے سے میں نے اپیل بھی کیا اور میں ریٹریٹ کرتا ہوں کہ پولیس ہو یا ہمارا سول ملٹری بیوروکریسی ہو، ان کو جمہوری پروسیس میں عمل دخل نہیں ہونا چاہیے، اور جس طریقے سے یہاں کے حکومتی وزیر پھر رہے ہیں الیکشن کے دوران، اگر الیکشن ڈے پہ جس طریقے سے کے پی کے لوکل باڈی الیکشنز میں ان کے وزیر جا کے پولنگ باکسز کو اٹھاتے ہیں تو obviously ہمارا جو جمہوری طریقہ کار ہے وہ متنازع ہوگا۔ انہوں نے جتنا متنازع ویسے ابھی تک بنایا ہے، ابھی تک ٹائم ہے، ابھی تک سپیس ہے، اگر یہ جو پروسیس ہے جو رہتے ہیں اس میں یہ سارے قوتیں اپنے اپنے جگہ کام کرے اور سیاستدانوں کو چھوڑے، جمہوری پروسیس کو چھوڑے، تو ہم گلگت بلتستان کے الیکشنز کو متنازع بننے سے بچا سکتے ہیں۔ پچھلے دورے پہ جب آپ آئے تھے تو کسی بھی جلسے میں آپ نے آئینی حقوق دینے کی بات نہیں کی، پریس کانفرنس میں بھی آپ نے آئینی حقوق دینے کا کوئی اشارہ نہیں دیا، لیکن اس دفعہ جو ہے چیف آف آرمی اسٹاف اور ISI کے جو ڈی جی ہیں ان سے ملاقات جب ہو گئی تمام سیاسی جماعتوں کے سربراہوں کے ساتھ، تو انہوں نے آپ کو ایک اشارہ دے دیا کہ گلگت بلتستان کو صوبہ بنایا جا رہا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے جو ہے ملٹری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس سے کہنے کے بعد گلگت بلتستان کے بارے میں اپنا موقف تبدیل کیا۔ کیا پیپلز پارٹی جو اسٹیبلشمنٹ کی اب بھی اشاروں پہ چل رہی ہے، جبکہ آپ اپنے جو جلسے ہیں وہاں پہ اس کی جو ہے ایک تو آپ غلط ہو اس لحاظ سے کہ میں نے اپنے جلسے میں جب میں یہاں تھا پہلے حق حکمیت کی بات کی، میں نے حق حکمیت اور حق ملکیت کا نعرہ تب اٹھایا۔ میں نے اپنے منشور میں 2018 کے منشور میں 2018 کے منشور میں اس صوبے کو آئینی صوبے بنانے کا وعدہ کیا، یہاں کے عوام کو نیشنل اسمبلی اور سینٹ میں نمائندے بنانے کا وعدہ کر لیا تھا۔ وہ کسی میٹنگ سے پہلے کوئی میٹنگ نہیں ہوا تھا، اس وقت جو میٹنگ ہوا تھا اس میں باقی جماعتیں نے جو بھی کہا، میں نے مطالبہ کیا کہ صاف و شفاف الیکشنز ہو، گلگت بلتستان کے عوام گلگت بلتستان کے فیصلے لو۔ اس میٹنگ پہ میں نے اعتراض کیا کہ ایک بھی بندہ گلگت بلتستان سے تعلق بھی نہیں رکھتے لیکن آپ سب فیصلے لے رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں کہ ہم اب اس الیکشن پروسیس میں ہیں، باقی جماعتوں اگر اب وہ چینج کر رہے ہیں تو شاید وہ کسی کے کہنے پہ، لیکن میرے منشور آپ کے سامنے ہے، ڈاکیومنٹ ہے، میں آپ کو بھی شیئر کر سکتا ہوں۔ میں نے پہلے بھی میرا منشور کے بھی حصے بھی میرا تو تسلسل ہے۔ باقی جماعتوں نے یا